दोस्तों, एक ऐसा मुल्क जिसकी आबादी महज 4 लाख हो और रकबा पाकिस्तान से 10 गुना कम हो, जहाँ ज़रख़ेज़ ज़री ज़मीन का नामो निशान भी ना हो, जिस मुल्क को जदीद तमद्दुन की हवा भी ना लगी हो, जहाँ कोई मुनज़्ज़म और ट्रेंड आर्मी भी मौजूद ना हो, वो मुल्क भला कैसे और क्यों कर तरक्की कर सकता है। दोस्तों, ये 1971 का UAE है। ये वो मुल्क है जिसने आने वाले सालों में न सिर्फ बेपनाह तरक्की की बल्कि पूरी दुनिया पर अपनी ताकत और पैसे की धाक बिठा दी। दोस्तों, साल 2023 में ग्लोबल सॉफ्ट पावर इंडेक्स ने अपनी एक रैंकिंग शाया की है, जिसके मुताबिक UAE टॉप 10 पोजीशन हासिल करने वाला दुनिया का पहला अरब और मुस्लिम मुल्क बन गया है। दोस्तों, ग्लोबल सॉफ्ट पावर इंडेक्स में वो मुल्क शामिल किया जाता है जो अपने कल्चर, वैल्यूज और पॉजिटिव इमेज से पूरी दुनिया को इन्फ्लुएंस करता हो। आज आप UAE की इस अचीवमेंट का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि पाकिस्तान इस रैंकिंग में 84 नंबर पर जबकि इंडिया 28वें नंबर पर मौजूद है। दोस्तों, आज का UAE एक ऐसा मुल्क है जहां पर स्काई स्क्रैपर्स, शानदार रोड सिस्टम और दुनिया की हर वो लग्जरी मौजूद है जो सिर्फ बेपनाह दौलत ही से हासिल की जा सकती है। अब सवाल ये है कि आखिर UAE इतना अमीर कैसे बना। आप सब सोच रहे होंगे कि शायद ये ऑयल मनी है, लेकिन दोस्तों ये बात पूरी तरह दुरुस्त नहीं है। इनफैक्ट दुबई की इकोनॉमी में ऑयल का हिस्सा सिर्फ 1% है। लिहाजा इस तरक्की की असल वजह UAE की लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी और रियलिस्टिक फॉरेन पॉलिसी है। दोस्तों, UAE कभी एक सहरा हुआ करता था जहां साहिल समंदर पर मछेरों की छोटी छोटी बस्तियां थीं। यहाँ के लोग समुंदर से मछलियां और मोती वगैरह निकाल कर बेचा करते थे, यही इनका रोजगार था। दोस्तों, UAE का एरिया गल्फ सी के साथ लगता है, जहाँ से बरतानिया के बहरी जहाज सामान्य तिजारत लेकर इंडिया आया करते थे। रास्ते में इन जहाजों के साथ बड़ी लूट मार होती थी। मजबूर होकर ब्रिटिश एम्पायर ने यहाँ की इलाकाई रियासतों के साथ एक ट्रीटी साइन किया, जिसके बाद ये इलाका टूरुशियन स्टेट्स के नाम से जाना जाने लगा। इस जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन को रशियन एम्पायर के इन्फ्लुएंस से बचाने के लिए ब्रिटिश एम्पायर ने यहाँ अपनी आर्मी भी डिप्लॉय की। 1958 में UAE की अबू ज़हबी स्टेट में ऑयल डिस्कवर हुआ। अबू ज़हबी के सुल्तान शेख ज़ैद बिन सुल्तान अन नहयान बहुत अक्लमंद और जीरक इंसान थे। वो इस बात का इदराक रखते थे कि तेल की दौलत महदूद है, लामहदूद नहीं, लिहाजा इसका इस्तेमाल बड़ी एहतियात से करना होगा। लिहाजा उन्होंने अपनी सल्तनत में जदीद रोड नेटवर्क्स, इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स वगैरह बनवाने शुरू कर दिए ताकि UAE को दुनिया का इकोनॉमिक और टूरिज्म हब बनाया जा सके। 1971 में इस एरिया की 6 स्टेट्स, जिनमें अबू ज़हबी और दुबई शामिल हैं, ने यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की बुनियाद रखी। 1972 में एक और स्टेट भी इसमें शामिल हो गई। दोस्तों, आज UAE में 7 स्टेट्स हैं, जिनमें से 2 स्टेट अबू ज़हबी और दुबई ज्यादा असरो रसूख रखती हैं। दुबई स्टेट का हुक्मरान UAE का प्राइम मिनिस्टर, जबकि अबू ज़हबी स्टेट का हुक्मरान प्रेसिडेंट कहलाता है। इन दोनों के पास पूरे UAE का कंट्रोल होता है, लेकिन इस वक्त अबू ज़हबी का क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन ज़ैद अन नहयान, जिनको मगरबी दुनिया में MBZ के नाम से जाना जाता है, UAE के डिफेक्टिव लीडर हैं। दोस्तों, अरबों के बारे में अमूमी तौर पर यह ख्याल किया जाता है कि ये ऐश परस्त लोग हैं जो अपनी दौलत को बेदरेग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन UAE के शेख अपनी दौलत बहुत सोच समझकर इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, UAE का सोवरन पावर फंड यानी SWF तकरीबन $1.9 ट्रिलियन है, जो चाइना के बाद दुनिया में सबसे ज्यादा है। याद रखें कि SWF किसी भी रियासत का वो फंड होता है जो वो बैरून मुल्क इन्वेस्ट करता है। ये $1.9 ट्रिलियन UAE को न सिर्फ लिवरेज का काम देते हैं, बल्कि इसके असर रसूख में भी बेपनाह इजाफा करते हैं। दोस्तों, UAE की आबादी महज 1 करोड़ है। इसका रकबा पाकिस्तान से तकरीबन 10 गुना कम है, यानी सिर्फ 85,000 स्क्वायर किलोमीटर, लेकिन इसकी इकोनॉमी बहुत बड़ी है। इसका GDP $509 बिलियन है। UAE सालाना $280 बिलियन की एक्सपोर्ट करता है, जिनमें पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, पर्ल्स, प्रेशियस मेटल्स, कीमती पत्थर और जदीद मशीनरी वगैरह शामिल हैं। UAE का ह्यूमन डेवलप इंडेक्स
0.911 ہے جو دنیا میں 26ویں نمبر پر ہے۔ کنسٹرکشن، ٹورزم، ہیلتھ کیئر، انفارمیشن اور کمیونیکیشن ٹیکنالوجی UAE کی بڑی انڈسٹریز ہیں۔ دوستو، UAE کی اس بے پناہ ترقی کو 4 C's میں بیان کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1 کانفیڈنس، نمبر 2 کنسرن، نمبر 3 کراؤن پرنس یعنی MBZ اور نمبر 4 چیلنجز۔ دوستو، متحدہ عرب امارات کو اپنے اور اپنے لیڈرز پر مسلسل کامیابیوں کی وجہ سے بے پناہ کانفیڈنس ہے۔ اپنے مستقبل کے بارے میں جب آئل کی دولت ختم ہو جائے گی، UAE بہت کنسرنڈ ہے۔ پرنس محمد بن زید ال نہیان یعنی MBZ نے UAE کے اس عروج میں بہت اہم رول ادا کیا ہے۔ UAE کو ایران سے خطرہ ہے۔ اس چیلنج کے پیش نظر UAE نے اپنے آپ کو مضبوط بنانا شروع کر دیا ہے۔ دوستو، UAE اپنے مستقبل کو سکور کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہے۔ اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ابراہم ایکارڈ پیس ایگریمنٹ کے تحت اسرائیل سے ڈیل کر کے UAE نے امریکہ سے لیٹسٹ ملٹری ٹیکنالوجی حاصل کر لی ہے۔ یہ وہ ایڈوانس ملٹری ٹیکنالوجی ہے جس کو امریکن اسٹیبلشمنٹ کسی بھی عرب ملک کے ہاتھ لگنا نہیں چاہتی۔ اسی طرح UAE نے چائنا کے بڑھتے ہوئے گلوبل انفلوئنس کو دیکھ کر USA کی وارننگز کے باوجود چائنا سے اچھے تعلقات استوار کر لیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ UAE نے 2021 میں پاکستان اور انڈیا کے درمیان پیس ایگریمنٹ کروایا جب ان دونوں ملکوں کے بارڈرز پر بڑی بے چینی اور اضطراب پایا جاتا تھا۔ دوستو، انٹرنیشنل ریلیشنز میں مڈل پاور اس ملک کو سمجھا جاتا ہے جس کا اپنے ریجن میں کافی انفلوئنس ہو۔ UAE اسی کیٹیگری میں آتا ہے، بلکہ اس لسٹ کے سر فہرست ممالک میں شامل ہے۔ UAE کو اسپارٹا آف عرب ورلڈز بھی کہا جاتا ہے۔ UAE کی ایمریٹس ایئر لائن سے کون واقف نہیں، جس کا شمار دنیا کی بہترین ایئر لائنز میں کیا جاتا ہے۔ دوستو، UAE کی زندگی کا ایک دوسرا پہلو بھی ہے۔ یہاں کے لوگوں کو ایک طرف تو بے شمار سہولیات میسر ہیں، لیکن دوسری طرف انہیں بدترین ڈکٹیٹرشپ کا بھی سامنا ہے۔ یہاں پر آزادی اظہار رائے، کھیل اور مذہب جیسی کوئی چیز نہیں۔ ایک بار جب UAE میں پیٹرول مہنگا ہوا اور یہاں کے لوگ اس بات سے پریشان ہو کر ہمسایہ عرب ریاستوں سے تیل خریدنے لگے تو UAE کے ایک نیوز پیپر نے اس بات کو خبر بنا دیا، لیکن یہ خبر اس پیپر کی آخری خبر ثابت ہوئی اور اسے ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا۔ دوستو، UAE میں ساری نیوز حکومت کے سینسرشپ ڈپارٹمنٹ سے اپروو ہو کر شائع ہوتی ہیں۔ UAE میں ہیومن رائٹس کے حالات چائنا اور نارتھ کوریا جیسے ہی ہیں، کیونکہ گورنمنٹ نے نہ صرف اپنے میڈیا آؤٹ لیٹس کے منہ بند کر رکھے ہیں بلکہ CNN جیسے انٹرنیشنل نیوز آؤٹ لیٹ سے بھی خاموش رہنے کی ڈیل کر رکھی ہے۔ اس طرح UAE کا سافٹ امیج قائم رہتا ہے۔ دوستو، UAE نے مستقبل کے بڑے بڑے پلانز بنا رکھے ہیں۔ UAE جانتا ہے کہ مستقبل میں تیل پر انحصار بہت مہنگا پڑے گا، اسی لیے UAE اپنے آپ کو ماڈرنائز کر رہا ہے۔ یہ ملک 2024 تک چاند پر اپنا مشن لینڈ کروانا چاہتا ہے۔ یہ ملک 2050 تک کاربن اخراج کو 0 تک لے جانا چاہتا ہے۔ UAE اپنے آپ کو فیوچر جائنٹ کے طور پر دیکھنا چاہتا ہے جو ٹورزم اور ٹیکنالوجی کا ہب ہو تاکہ وہ انٹرنیشنل سٹیج پر اپنی اہمیت کو قائم رکھ سکے۔ UAE نے گزشتہ 50 سالوں میں جس انداز سے ترقی کی منازل طے کی ہیں اور جس قدر انفلوئنس حاصل کیا ہے، دنیا میں اس کی نظیر کم ہی ملتی ہے۔ یہ سب اس کی بہترین اور ریئلسٹک اسٹریٹجی اور فارن پالیسی کا نتیجہ ہے۔ لیکن دوسری جانب UAE میں ڈیموکریسی اور ہیومن رائٹس کی صورتحال کافی خراب ہے۔ اس لیے یہ ملک بعض کے لیے یوٹوپین ورلڈ ہے اور بعض کے لیے ڈسٹوپین۔